नाज़रीन, इस्लामाबाद में गुज़िश्ता दिनों साबिक सफ़ीर शौकत मुक़द्दम की साहबजादी 27 साला नूर मुक़द्दम का लर्ज़ा खेज़ कत्ल। इस कत्ल ने न सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया है और इस वाक़े के बाद बहुत सारे सवालात भी जन्म ले रहे हैं। इससे पहले अगर हम आ जाएं तो उस्मान मिर्ज़ा केस हमने देखा कि किस तरीके से लड़के और लड़की के ऊपर तशद्दुद किया गया, किस तरीके से उनको जिनसी तौर पे हरासा किया गया और उनको ब्लैकमेल इस तरह से किया जाता रहा, जिसके बाद इस्लामाबाद पुलिस भी हरकत में आई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बज़ाते खुद इसमें ज़ाती दिलचस्पी ली और आईजी इस्लामाबाद से मुलाकात करके जल्द अज जल्द इस केस को मंतकी अंजाम पहुंचाने का कहा। अभी ये केस चल ही रहा था, अभी ज्यादा दिन नहीं हुए कि नूर मुक़द्दम का केस इस्लामाबाद में सामने आया। खौफ की फिजा जरूर है, लेकिन उसके साथ साथ इस्लामाबाद पुलिस के लिए भी ये एक टेस्ट केस है। और आज जिस तरीके से नूर मुक़द्दम के कत्ल के अंदर जो इस वक्त जिस शख्स को गिरफ्तार किया गया, शवाहिद इकट्ठे किए गए, जाहिर जाफर नामी शख्स जो कि उस वक्त जा वक़वा पर मौजूद रहा, आला कत्ल बरामद किया गया, ये वो तमाम चीजें हैं जो कि हुकूमत के लिए भी इसमें दिलचस्पी हुकूमत ने ली। और हमने देखा कि वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने इसमें हुकूमती मौक़िफ़ की तर्जुमानी की कि हुकूमत इस केस को लेके कितना संजीदा है, उस्मान मिर्ज़ा वाले केस के अंदर लेके हुकूमत कितनी संजीदा है। लेकिन इन तमाम चीज़ों के साथ साथ एक और चीज़ भी है जो आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और वो ये होगा कि ख़वातीन पर बढ़ते हुए तशद्दुद के वाक़यात, बच्चों के ऊपर बढ़ते हुए तशद्दुद के वाक़यात और पाकिस्तान उलमा काउंसिल की जानिब से भी इस तरह के जो वाक़यात हैं, जो केसेस हैं, इस तरह के तशद्दुद के वाक़यात ख़वातीन और बच्चों के खिलाफ, उनको दहशतगर्दी की अदालतों में सुनने जाने के हवाले से मुतालबा किया है कि उनको दहशतगर्दी की अदालतों में चलाया जाना चाहिए और उनका एक टाइम होना चाहिए कि जल्द अज जल्द, ये नहीं कि तारीखें पढ़ रही हूँ, जल्द अज जल्द इन केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के हवाले से भी कहा गया है। इस सारी सूरत हाल पर आज हम बात करेंगे और इससे पहले कि प्रोग्राम में आगे बढ़ें, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने इस बारे में क्या कहा और वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल क्या कहते हैं, इस पर सबसे पहले आपको सुनवाते हैं। इन दो मुकदमात में भी इंशाअल्लाह इंसाफ मिलेगा। और एक जो सोशल मीडिया के ऊपर मैं देख रहा हूँ कि एक अप्रोर है कि शायद किसी कोई बाहर चला जाएगा या कुछ ऐसा कुछ नहीं होने वाला। मुल्ज़मान जो हैं वो जेलों में हैं और आप देखेंगे कि इंसाफ न सिर्फ होगा बल्कि होता हुआ नज़र आएगा। इंशाअल्लाह इसमें इंसाफ होगा और मेरी अदालत से भी गुजारिश है कि कोई अदालतें हुकूमत के अंडर नहीं होती, बराए मेहरबानी जो भी इसमें सिविल जज हैं, मजिस्ट्रेट हैं, सेशन जज हैं, मेरी उनसे दस्तबदस्त गुजारिश है कि इसमें इंसाफ के तकाज़ों को पूरी तरह से पूरा किया जाए। बाकी हमारी पुलिस इंशाअल्लाह पूरे मेरिट पे इसकी तफ्तीश करेगी। और जो लोगों के जहन में एक है कि एक तरफ बहुत कोई अमीर आदमी है और एक तरफ कोई आम आदमी है, तो कोई कानून झोल मारेगा, रियासत झोल मारेगी, ऐसा नहीं होगा, मैं आपको वाज़े बता दूं। नाज़रीन, आपने ये दोनों एक वफाकी वज़ीर और मुआविन खुसूसी दोनों की बातें सुनी, लेकिन होना तो ये चाहिए कि जब इस तरह के वाक़यात हों या जहाँ पे भी ऐसे वाक़यात हों, कानून हरकत में आना चाहिए। अदालतों में इंसाफ का निज़ाम ऐसा हो कि उसमें ताख़ीर ना हो और हुकूमती वज़ीर, मुशीर, मुआवनीन, उनको बार बार ये आवाम को यकीन दिलाने की ज़रूरत पेश नहीं आनी चाहिए कि इंसाफ होगा। इंसाफ तो होना चाहिए। आपको एक चीज़ और भी बता दें, खदीजा सिद्दीकी का जो मामला था वो सबके सामने है। 2016 के अंदर 3 मई 2016 में खदीजा सिद्दीकी को 23 मरतबा छुरियों के उस पर वार किए गए। खुशकिस्मती से अल्लाह ने जिंदगी दी, खदीजा सिद्दीकी बच गई। मुकदमा चला 2017 के अंदर हुसैन शाह हुसैन नामी ये शख्स जो था, जो लड़का था, उसको जो है वो 7 साल की जो है वो कैद हुई। बाद जो सेशन कोर्ट ने 2 साल की सजा कम करके 5 साल हो गई और गुज़िश्ता रोज 5 साल की सजा पूरी भी नहीं हुई, 3.5 साल में ही इसकी रिहाई भी अमल में आ गई। इस पर भी जो सोशल मीडिया है और जो ह्यूमन राइट्स और सिविल राइट एक्टिविस्ट है वो इसके और बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हैं कि वक्त से पहले जो है वो जो मुजरिम है उसको रिहाई मिल गई। इस चीज़ के ऊपर हम बात करेंगे कानून के हवाले से भी। और फिर जो 2 टेस्ट केसेस हैं, उस्मान मिर्ज़ा वाला और फिर उसके साथ नूर मुक़द्दम वाला, कि क्यों लोग इस चीज़ को कह रहे हैं और आवाम की तरफ से रद्द अमल आ रहा है कि
اس کیس کو منطقی انجام تک جلد از جلد پہنچنا چاہیے. مجرمان اس کا جس میں ظاہر جو شخص ہے ظاہر جعفر، اس کا نام بھی آئی جی اسلام آباد نے ای سی ایل میں ڈالنے کے حوالے سے ہدایت جاری کر دی ہیں. آج اس پر بات کریں گے. میرے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہوں گے سابق آئی جی اسلام آباد ہیں طاہر عالم صاحب. بہت شکریہ سر آپ کا. میرے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں شاہ خاور صاحب، جو کہ نور مقدم کے جو والد ہیں شوکت مقدم صاحب، ان کے اس کیس کی پیروی کر رہے ہیں. میں شاہ خاور صاحب سب سے پہلے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ہوا ہے اب تک اس معاملے کے اوپر اور پیش رفت کیا ہوئی ہے؟ دیکھیں، اس وقت اس کی پیش رفت یہ ہے کہ ایک تو وہ جو ملزم ہے وہ تو موقع سے اپنے ہی گھر میں جو کہ جائے واردات ہے وہاں پہ وہ خاتون کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ جو ہے وہ گرفتار ہو چکا تھا، اور ابھی تک اس پہ تفتیش جو ہے وہ جاری ہے. ابھی تک اس کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ لیا جا چکا تھا، جس کی آج اختتام ہو رہا تھا. تو آج ان کو ڈیوٹی میجسٹریٹ کے سامنے پیش کر کے ڈیوٹی میجسٹریٹ نے ان کا 2 دن کا مزید جسمانی ریمانڈ پولیس کے حوالے کر دیا ہے تاکہ وہ اپنی مزید تفتیش جو ہے وہ مکمل کر سکیں. تو ابھی چونکہ کافی حد تک چیزوں کی برآمدی ہو گئی ہے، کچھ ٹیلی فون اس کا جو ہے وہ برآمد کرنا ہے، پھر اس کو فورینسک کے لیے بھیجنا ہے. اس لیے پولیس نے اس کا مزید ریمانڈ جو ہے وہ مانگا تھا، جو منظور کر دیا گیا ہے. تو اب اس کو پیر والے دن جو ہے وہ دوبارہ پیش کیا جائے گا، اور پولیس اگر سمجھے گی کہ اس کو مزید اس کی تفتیش کی پولیس کو ضرورت ہے تو وہ مزید ریمانڈ بھی مانگ سکتے ہیں. اور وہ کیونکہ قانون جو ہے وہ تقریباً 14 دن کا ریمانڈ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ پولیس کو دینے کا مجاز ہے. شاہ خاور صاحب، آپ اس مقدمے کی اس کیس کی پیروی کر رہے ہیں. ایک ریفرنس کیس ہے خدیجہ صدیقی کا، آپ کے سامنے بھی ہوگا، آپ نے اس کیس کو پڑھا بھی ہوگا. 5 سال اس ملزم کو سزا ملی، یہ جیل کے اندر تھا، بیہائنڈ دی بارز تھا، اور ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز ہی جو ہے وہ یہ 3.5 سال میں باہر آ گیا، جس پر لوگ جو قوانین ہیں عدالتی انصاف اس پر بہت سارے کوشچن مارکس بھی اٹھاتے ہیں. اور یہی نور مقدم کے کیس میں بھی ہو رہا ہے کہ لوگ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایسی سزا ملے کہ یہ شخص جو ہے وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے، یہ نہ ہو کہ سزا ملے اور کچھ عرصے بعد باہر آ جائے. ایسا کیوں ہو جاتا ہے شاہ خاور صاحب؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ایک تو ہمارا قانون کا ایک پورا پروسیجر ہے. آپ کو جو تفتیش ہوتی ہے اس کو بھی آپ نے کسی منطقی انجام تک پہنچانا ہوتا ہے، اور اس تفتیش کے نتیجے میں پھر جو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے وہ عدالت میں کیس ٹریٹ کرتا ہے. تو یہ اگر پروسیکیوشن، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ ایف آئی آر ہوتی ہے. ایف آئی آر کے بعد تفتیش ہوتی ہے. اگر تفتیش پولیس نے ٹھیک انداز میں کی ہو اور تمام شواہد اور تمام مواد کو اکٹھا کر کے اس کا چالان اگر پیش کیا ہو تو اس کو اچھے طریقے سے اگر پریزنٹ کیا جائے تو کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ ملزمان کو جو ہے وہ سزائیں نہ ہو سکیں. تو یہ جو کم سزائیں ہوتی ہیں ملزمان کو جنہوں نے کافی ہینیس اوفینسز کمٹ کیے ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ اس میں تفتیش میں کچھ خامیاں ہوتی ہیں، پروسیکیوشن میں کچھ خامیاں ہوتی ہیں، جس کا فائدہ جو ہے وہ ملزم کو پہنچتا ہے. اچھا شاہ خاور صاحب، اب تک کوئی پیش رفت اس میں ہوئی ہے؟ یہ محرکات سامنے آ سکے نور مقدم کیس کے اندر کہ یہ جو ملزم ہے ظاہر جعفر جو ہے وہ کون سی محرکات یا کون سے ایسے عوامل بنے کہ اس بے دردی کے ساتھ جو ہے وہ نور مقدم کو جو ہے وہ قتل کر دیا گیا؟ دیکھیں، ابھی اس پہ کچھ بات کرنا میرا خیال ہے ذرا قبل از وقت ہوگا، چونکہ پولیس اس کے مختلف اینگل سے اس کے پیچھے محرکات اس کو بھی جو ہے ان ارتھ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. کیونکہ ابھی تفتیش انہوں نے ابھی کرنی ہے تو اس پہ ہم زیادہ رائے زنی کر نہیں سکتے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اس میں جو سب سے زیادہ اسٹرانگ پوائنٹ ہے پروسیکیوشن کیس کا وہ یہ ہوگا کہ یہ جو مقتولہ ہے ان کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ زخمی حالت میں اور اس حالت میں ان کے گھر سے ہی برآمد ہوئی ہے، اور موقع سے ملزم بھی گرفتار ہوا ہے اعلیٰ قتل کے ساتھ. تو یہ ایک بڑا مضبوط کیس ہے استغاثہ کا. اگر اس میں مزید تفتیش بھی ٹھیک اینگل سے کر لی جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ ان شواہد اور واقعات اور ان ثبوتوں کی موجودگی میں وہ سزا سے بچ جائے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اس کی سزا ہوتے ہوتے کتنا ٹائم لگے گا، کتنا وقت لگے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ویسے تو ہر کیس جو بھی کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، چاہے وہ مرڈر کا ہے، اقدام قتل کا ہے، اس کا فیصلہ تو جلد از جلد ہونا چاہیے تاکہ اس میں جو مستغیث ہوتے ہیں، کمپلیننٹس ہوتے ہیں، ان کی تشفی ہو سکے، تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ ان کے اگر پیاروں کے ساتھ
किसी ने ज्यादती की है तो कानून की पकड़ में आ गए हैं और उनको सजाएं हो गई। यही बात शाखावर साहब मेरे साथ आप मौजूद रहिएगा, बात आपने बिल्कुल ये ठीक की है, और यही वो चीज़ है जिसके अंदर अगर कोई वाकया हो जाए तो इंसाफ के लिए बार बार जोर ना देना पड़े, बल्कि इंसाफ का निज़ाम ऐसा हो कि कोई भी अगर मुजरिम या मुलजिम हो और उसने वो कोई जुर्म सरजद किया और वो प्रूव भी हो जाता हो तो उसको सख्त उसके कानून के मुताबिक सजा मिले और आवाम को उसकी दुहाई ना देनी पड़े। ताहिर आलम साहब, केस मजबूत भी होता है, माजी में भी हमने बहुत सारा देखा। एक मैंने जो मिसाल दी खदीजा सिद्दीकी के हवाले से कि 23 मरतबा उसको स्टैप किया गया और उसके बाद जो है वो 7 साल की उसको सजा हुई, लेकिन 2 साल सेशन कोर्ट ने कम कर दी, 5 हो गई और 5 में से भी वो 3.5 साल में ही वो बाहर आ गया है। तो ये यहाँ पे जिस तरह से शाखावर साहब ने कहा है सर कि ये प्रोसिक्यूशन और फिर FIR खास तौर के ऊपर वो बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है, अहमियत रखती है। FIRs में ही मसला होता है कि इब्तदाई तौर के ऊपर? मेरा ख्याल है कि खदीजा सिद्दीकी के केस में तो चाहिए था कि खदीजा सिद्दीकी खुद ही अपील करती हायर कोर्ट में, और अगर वो खुद नहीं कर सकती थी तो जो स्टेट है उसको अपील करनी चाहिए थी ताकि उसकी सज़ा बढ़ाई जाती या जो सज़ा कम हुई है वो वापस दिलाई जाती। बाकी जहाँ तक ताल्लुक है कि मुल्ज़िमों को कम सज़ा क्यों मिलती है या वो जल्दी बाहर क्यों आ जाते हैं, तो इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। अक्सर हम देखते हैं कि गवाह बैठ जाते हैं गवाही से, पुलिस जो है वो तफ्तीश सही तरह से नहीं कर पाती, या तफ्तीश तो वो बड़ी दिलजमी से करना चाहती है लेकिन उसे शवाहिद नहीं मिल पाते। मसलन इस केस में पुलिस की खुद प्रेस रिलीज है कि कोई ऐनी शाहिद दस्तयाब नहीं हुआ। दस्तयाब क्या है? एक छुरी है, लाश है और खून है। अब हम फोरेंसिक एविडेंस के जरिए इस केस को काफी मजबूत तो बना सकते हैं। मसलन छुरी पर लगा हुआ खून जो है, हम ये साबित कर सकते हैं फोरेंसिक वाले कि ये खून मकतूला का ही खून था। हम और भी कई चीजें वहां से मिल सकती हैं। हो सकता है मकतूला ने जब ये कश्मकश हो रही हो, मुल्ज़िम को कोई नाखून मारे हों और कोई DNA मिल जाए, मुल्ज़िम के बाल नोच लिए हों जो उसके हाथ में हों। इस किस्म की एविडेंस काफ़ी अहमियत रखती हैं। लेकिन अगर हमने किसी मुल्ज़िम को कैपिटल पनिशमेंट देनी है यानी सजाए मौत वगैरह देनी है तो उसके लिए सिर्फ फोरेंसिक एविडेंस काफ़ी नहीं है। यानी अगर नूर मुकद्दम केस के अंदर अगर हम नूर मुकद्दम केस में आप बात कर रहे हैं कि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ फोरेंसिक एविडेंस काफी नहीं होगा कैपिटल पनिशमेंट के लिए? जी हाँ, बिल्कुल। कैपिटल पनिशमेंट के लिए जरूरी है कि हमें कोई आई विटनेस भी हमारे लिए दस्तयाब हो ताकि वो बच ना पाए। हम देखते हैं कि अगर इस किस्म की शहादत की मौजूदगी में सेशन कोर्ट वगैरह कैपिटल पनिशमेंट दे भी देती है तो हाई कोर्ट वगैरह से जाके वो कैपिटल पनिशमेंट जो है वो दूसरी पनिशमेंट में, कम पनिशमेंट में कन्वर्ट हो जाती है। तो बुनियादी वजह तो ये है। कत्ल के पीछे, अब कत्ल एक ऐसा जुर्म है कि इसमें हम पुलिस को पूरी तरह मुर्दे इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते, क्योंकि किसी के जहन में क्या चल रहा है, क्या वजूहात हैं। और बड़े शहरों में इस तरह के मामला अगरचे अफसोसनाक है लेकिन ये आम और तवातर से होते हैं। मैं आपको लेकर जाना चाहूँगा, अल्लामा इब्न खल्दून ने अपने मुकदमे में कहा है कि हुक्मरानों को चाहिए कि शहरों की आबादी एक ख़ास तादाद से ना बढ़ने दें, क्योंकि बड़े शहरों में हुकूमत के खिलाफ बगावतें ज़्यादा फूटती हैं, वबाएँ ज़्यादा फूटती हैं और जराइम भी ज़्यादा होते हैं। राइट। तो हमें इस्लामाबाद बहुत तेजी से फैल रहा है। मैं आपसे सर इसी चीज के ऊपर आऊंगा। मैं आपने बड़ा अच्छा पॉइंट यहाँ पे उठाया और ये वो पॉइंट है जो मेरे माइंड में भी आया है कि इस्लामाबाद की जो आबादी है ये ग्रो कर रही है, एक्सपैंड कर रहा है शहर यहाँ पे, और हर गुजरते वक्त के साथ साथ इस तरह के केसेस भी बढ़ रहे हैं। जराइम की या जुर्म जो तादाद है वो भी बढ़ रही है। इसको निपटा कैसे जाए? यानी एक महफूज समझे जाने वाले शहर में अगर इस तरह की वारदातें, इस तरह की ब्लैकमेलिंग, खवातीन के साथ बदतमीजगी, हरासमेंट के वाकयात, ऐसी सिचुएशन में होना क्या चाहिए, इस हद-ए-बाब क्या हो सकता है? एक ब्रेक के बाद बात करेंगे इस पर। प्रोग्राम में खुशामदीद आपको कहेंगे। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं खदीजा सिद्दीकी। खदीजा, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो आपके केस से मुताल्लिक जो हमने देखा कि
جو مجرم ہے 5 سال کی سزا پہ بھی 3.5 یعنی 3.5 سال کی سزا پہ باہر آ جاتا ہے. آپ کے علم میں یہ بات تھی, آپ کو انفارم کیا گیا, ایسا کیسے ہو گیا یہ؟ میں خود اس وقت جو ہے وہ اسی کنفیوژن کی شکار ہوں کہ کب یہ ہوا, کیسے ہوا, کوئی نوٹس نہیں ہوا, نہ پارٹی بنایا گیا. مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ ہمارا قانون, ہمارا اسٹیٹ جو ہمارا محافظ ہے وہ کس طرح اس طریقے سے سزا پورے کیے بغیر نکال سکتا ہے. یہ ہمارے دیکھیں, اب ایک بات ہے, ایک جگہ آ جاتی ہے ریمیشنز, ہمارا قانون جو اجازت دیتا ہے, جو لیگلی اس کا بنتا ہے اسے تو ہم نہیں روک سکتے اس کو, لیکن 5 سال کی سزا کے اندر 2 سال کی ریمیشن میری سمجھ سے باہر ہے. کیونکہ اس طرح تو اگر 3 سال کی سزا ہو تو 1 سال میں بندہ باہر نکل آئے. مرڈر کیسز میں بھی 25 سال کی سزا ہوتی ہے تو 14-15 سال وہ جیل میں گزار کے باہر نکلتے ہیں, سبسٹینشیل اماؤنٹ گزار کے نکلتے ہیں. تو میں خیر اس چیز کے اوپر بالکل کامنٹ نہیں کر سکتی, بیکاز مجھے, ہم سب کو پتہ ہے ایز اے سوسائٹی کہ ہم کدھر کو جا رہے ہیں. ہمارے ملک میں جس طرح کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے خواتین کے ساتھ, جس طرح گھنونے واقعات ہو رہے ہیں, اس کی کوئی جو ہے ابھی تک روک تھام نہیں ہو سکی, نہ ہی اس کے اوپر کوئی پراپرلی ہم دیکھتے ہیں. ایک کیس آتے ہیں خدیجہ, یہ کیسز کے بڑھتے ہوئے واقعات, اس کے پیچھے محرکات آپ کیا دیکھ رہی ہیں؟ اس کے کیا فیکٹرز ہیں؟ کیونکہ ایک آپ کا ہی کیس نہیں ہے, اس کے بعد تو کئی ایسے کیسز ہوئے, اور ریسنٹلی اگر ہم دیکھیں اسلام آباد کے اندر عثمان مرزا کیس والا آپ دیکھ لیں کہ اس کے اندر لڑکے اور لڑکی کے ساتھ کیا کچھ کیا گیا, لڑکی کو کس طرح سے تشدد کیا گیا, اس کو کیا کرنے پر مجبور کیا گیا. ہم نور مقدم کا دیکھ لیتے ہیں کہ کس طریقے سے اس کو جو ہے بہیمانہ طریقے سے جو ہے وہ اس کو قتل کیا گیا. اس کے پیچھے کیا عوامل کیا ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیے, ہماری سوسائٹی میں, ہم ایک میل ڈومیننٹ سوسائٹی میں رہتے ہیں جہاں پر اس قدر زیادہ مسوجنی ہے, اتنی زیادہ پیٹریارکی ہے کہ اگر لڑکی کے ساتھ کوئی جرم ہو جاتا ہے, اس کے اوپر ہی اٹیک ہو جاتا ہے, یا اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے, کسی قسم کی بھی زیادتی ہوتی ہے, تو اس کی کیریکٹر اسیسنیشن شروع ہو جاتی ہے. اس کو چپ کرانے کی بھرپور کوشش کی جاتی ہے کہ کسی طرح یہ رپورٹ نہ کرے, کسی طرح یہ گھر میں بند ہو جائے, کسی طرح یہ اپنی آواز نہ اٹھائے. تو جب لڑکی ہمت کر کے سامنے آتی بھی ہے تو اس کو یہ مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں. لیکن یہ ہوتے کیوں ہیں, اس کی وجوہات, جب میل ڈومیننس ہوگی, جب مردوں کی حکومت ہوئے گی, جب ہمارے لیجسلیٹرز ہی مردوں میں سارے ہوں گے, وہ کس طرح, کون ان کو انصاف دلائے گا. بات یہ آ جاتی ہے پیٹریارکی کی, اس میں بات آ جاتی ہے جو انفلوئنس یوز ہوتا ہے, جو مرد اپنی پاور دکھانے کے لیے, اپنی جو ہے اپنا غصہ نکالنے کے لیے ان کو ایک عورت ہی ملتی ہے, کیونکہ وہ ایک ایزی ٹارگٹ ہے. ہمیشہ عورت کو ایزی ٹارگٹ سمجھ کے قتل بھی کر دیا جاتا ہے, چاہے وہ غیرت کے نام پہ ہو, چاہے وہ گھر کی اپنی جو ہے بیوی ہو, بیٹی ہو, کسی کو بھی قتل کرنے میں ان کو کہوں گی بے غیرت مردوں کو کوئی جو ہے وہ نہیں آتی, شرم نہیں آتی کہ یہ کس طرح قتل بھی کرتے ہیں, اٹیک بھی کرتے ہیں, اس کو جسٹیفائی بھی کرتے ہیں. لیکن آپ نہیں سمجھتی کہ جو جرم کرنے والا ہو, اگر جو جرم سرزد کرنے والا ہو, وہ چاہے کوئی بھی ہو, کسی بھی سن سے ہو, وہ خاتون ہو, وہ مرد ہو, لیکن جب بات جرم کی آتی ہے تو اس کے بعد قانون اور عدالتیں, جو انصاف فراہم کرنے والے جو ہمارے ادارے ہیں, وہاں سے اصل میں صحیح معنوں کے اندر کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ان کو وہ سزائیں مل رہی ہیں؟ کیونکہ کہا یہ بھی جاتا ہے کہ اگر سزا ملے اور صحیح انداز میں ملے, اور ایسی سزا ملے کہ جو واقعی آپ کی اس کو جو ہے مثال بنا دی جائے, تو پھر کسی دوسرے کو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, اس کو جرم کرنے کے لیے 100 بار سوچنا پڑے گا. بالکل ایسے ہی ہے. ہمارے اصل میں مسئلہ یہ کہ قانون موجود ہے, کیسز چلتے ہیں, لیکن کیسز ایک ٹائم فریم کے اندر ڈیسائیڈ نہیں ہوتے. کیسز سال چلتے ہیں, 10 سال تک اپیلیں نہیں لوگوں کی سنی جاتی. تو یہ اتنے لینتھی ہوتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں, یا وہ ہٹنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. دوسری بات آ جاتی ہے سزائیں کیوں نہیں ہوتی, سرٹنٹی پنشمنٹ کی کیوں نہیں ہے. کیونکہ جب نیچے سے پروسیکیوشن ویک ہوئے گی, جب پولیس انویسٹیگیشن کمزور ہوئے گی, جب اس میں اتنے لوپ ہولز ہوئیں گے, تو عدالت بھی مجبور ہوتی ہے کہ جو اکیوزڈ ہوتا ہے اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے دیا جائے. یہ ہماری پورے سسٹم میں ایک جو ہے نا, اس کو اوور ہال اس کو چاہیے کہ سسٹم پورا جو ہے وہ ریفربش ہوئے, ریویمپ ہوئے باقاعدہ طور پہ. کیونکہ جب تک ہمارے آفیسرز کی جو انویسٹیگیشن وغیرہ کرتے ہیں, ان کی ٹریننگز نہیں ہوتی, ان کو مکمل طریقے سے آگاہی نہیں دی جاتی کہ کس طرح اپنے کرائم سین کو جا کے سیل کرنا ہے, کس طرح. میں ذرا طاہر عالم صاحب سے والی بات اگر
पूछ लूँ, आपने जो बात जिसकी तरफ निशानदेही की है, ताहिर साहब आपने खदीजा की बात भी सुनी है और जो वो बात की तरफ निशानदेही करी है, क्या ऐसा ही है कि हमारे जो पुलिस के इन्वेस्टिगेटर्स हैं वो अपनी तहकीक उस दिल जमई के साथ या उतने एक्सपर्टीज के साथ नहीं करते, यानी एक्सपर्टी लेवल उनका अभी भी कम है? जी, मैं काफ़ी हद तक इनकी बात से मुतफिक हूँ, लेकिन मसला ये है कि पुलिस के जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं वो बहुत ज़्यादा ओवरबर्डन है। एक एक तफ्तीशी अफसर के पास 50-50 मुकदमों की तफ्तीश है। ऐसे में वो तमाम तफ्तीशों के साथ इंसाफ नहीं कर पाता। सिर्फ ऐसा वाक़या या ऐसा इंसिडेंट जो मीडिया में आ जाए, सोशल मीडिया में उछल पड़े, जिसकी तरफ हुकूमत मुतवज्जो हो जाए, उसको बहुत ज़्यादा तवज्जो मिल जाती है, और बाकी जो वाक़यात हैं, बाकी क्राइम जो हैं, वो उनको उस तरह तवज्जो नहीं मिलती। तार आलम साहब, और इन्वेस्टिगेटर्स की आप कह रहे हैं कि एक एक केस के ऊपर 50 केस के ऊपर कोई एक इन्वेस्टिगेटर है, तो ये इन्वेस्टिगेटर्स बढ़ाने की जिम्मेदारी किसकी है? अगर दूसरी तरफ देखें, हम अदालतों की बात करें तो उसी तरीके से जो है वो अदालतों में भी केसेस जो है वो बहुत ज्यादा हैं, उसमें जजेस हमारे पास कम है, जिसमें ताखीर भी हमें देखने को मिलती है। तो पुलिस की अगर बात करूं तो ये किसकी जिम्मेदारी है कि इन्वेस्टिगेटर्स की तादाद को बढ़ाया जाए? देखें, पुलिस की तादाद को बढ़ाने की जिम्मेदारी तो हुकूमत की है। अगर सूबाई पुलिस है तो सूबाई हुकूमत की है, मरकज़ी पुलिस है तो मरकज़ी हुकूमत की है। तो हम देखते हैं कि चले वो पुलिस वाले, नई पुलिस को तो आप छोड़ दें, जो आए दिन पुलिस वाले रिटायर होते हैं। हम इस्लामाबाद की मिसाल लेते हैं कि एक साल में कोई 400 पुलिस मुलाजिम रिटायर हो जाता है। अब उस 400 को रिक्रूट करने के लिए साल 2 साल लग जाते हैं। पहले उसकी अप्रूवल लेनी पड़ती है, फिर फिनांस डिवीज़न के पास जाना पड़ता है, फिर इवन जब अप्रूवल आ जाती है तो उसकी एडवर्टाइजमेंट के लिए भी फिर उसे इश्तिहार का स्पेसिमन जो है उसकी भी मंजूरी लेनी पड़ती है। तो अरसा दराज लग जाता है, उस दौरान और 400 बंदे कम हो जाते हैं। तो कम से कम ऐसा ही सिस्टम कर दिया जाए कि जो सैंक्शनड पोस्टें हैं, जो रिटायर्ड हो जाते हैं या जो फौत हो जाते हैं, उनके अगेंस्ट पुलिस के सरबराह को बगैर किसी अप्रूवल के जैसे ही खाली हो 20-30 पोस्टें, उसे उन्हें रिक्रूट करने का अख्तियार मिल जाए। राइट। तो और इसी तरह इन्वेस्टिगेटर्स की ट्रेनिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि हर वाक़े में हमें सबूत नहीं मिल पाते। इस तरह के वाक़यात में हमें चाहिए कि हम स्पेशल लेजिस्लेशन करें, जैसे हमसे एटीए कोर्ट का एटीए। राइट सर, आपने कहा यानी आपने कहा ये तमाम जिम्मेदारी हुकूमत की है कि इन्वेस्टिगेटर्स रिक्रूटमेंट और उनकी इन्वेस्टिगेटर्स की जो कैपेसिटी बिल्डिंग है उसके ऊपर अशद जरूरत है इन चीजों को बेहतर बनाने के लिए। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आएंगे। मारिया अवास्ती हमारे साथ होंगी, जरा उनसे भी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में खुशामदीद आपको कहेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं अदाकारा हैं मारिया अवास्ती साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मारिया, बड़ा इस वक्त हम जो डिस्कस कर रहे हैं नूर मुकद्दम केस, उससे पहले एक उस्मान मिर्जा वाला मामला हुआ, पूरी सबने देखा, और वही वाली बात है जो चीज़ सोशल मीडिया पर आ जाती है फिर वो ज़बान ज़द आम हो जाती है। ये ख़वातीन के साथ ये वाले वाक़यात, बढ़ते हुए वाक़यात, इस तरह की चीज़ों को, इसका क्या फैक्टर आप देख रही हैं और इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? ये हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़ा मेनेस है और ये एम्बेडेड एक जो हमारी सोसाइटी की मेंटालिटी है, माइंडसेट है, ये उसकी अक्कासी करता है। हम इस पे मैंने बहुत सारे टेलीविजन पे हम लोग ड्रामे या इस चीज को हाईलाइट भी करते हैं व्हेन इट कम्स टू वुमेन। जो आप केसेस आप उठा के देख लें, इतने ज्यादा हैं कि आपको उनकी आप उनको गिन ही नहीं सकते। जो वायलेंस है, ये इतने सारे हैं कि ये आप कोई एक नाम नहीं दे सकते। इट इज हैपनिंग अराउंड अस। इसके अंदर ये भी नहीं है कि जी कोई खास स्ट्राटा है आपकी सोसाइटी का, उसमें ये होता है, या गरीब अमीर का कोई फर्क है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं। इट इज हैपनिंग एवरीवेयर। और उसकी वजह ये है कि एक तो हमने इसको टैबू बनाया हुआ है, हम इसको डिस्कस नहीं करते। दूसरी चीज ये है कि हम एजुकेट भी नहीं करते हैं। तो कैसे किया जाए वैसे इस पे मारिया, इस पे बात कैसे की जाए, इसको एजुकेट कैसे किया जाए? चाहिए। आप देखिए, विक्टिम होता है, चाहे आप उसको आदमी कहें, औरत कहें, बच्चा कहें, और हमारी सोसाइटी में ये सब के सब जो है वो इस चीज का शिकार हो रहे हैं। आप जब इसको बढ़ावा देते हैं या आपको पता है कि ये जुर्म नहीं है और आप इससे निकल जाएंगे, चाहे आप मारपीट के निकल जाए, क्या हुआ यार, 2 थप्पड़ ही तो मारे थे, कोई नहीं, घर बसा लो। देखें, हमारे साथ खदीजा मौजूद है, खदीजा हमारे साथ मौजूद है, शी इज विद अस,
اور ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ جتنی بہادری کے ساتھ انہوں نے اس کا مقابلہ کیا، جو مجرم تھا 5 سال کی تو سزا ملی، اس پہ بھی وہ 3.5 سال میں گزشتہ روز جو ہے وہ کل یعنی ایک دن پہلے جو ہے وہ باہر آ گیا ہے۔ وہ یہ ہمارے اوپر ایک چپیڑ ہے، ایک تماچا ہے ہمارے منہ کے اوپر کہ دس گائے کین گیٹ اوے ود اٹ اینڈ ہی کین ڈو اٹ اگین۔ یہ اس چیز کو بڑھاوا دیتا ہے کیونکہ آپ کے پاس لا جو ہے سپوزڈلی ہے لیکن اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے، یا اس کے اندر آپ کے پاس نکلنے کے چانسز ہیں، تو وہ اس چیز سے آپ کیسے روکیں گے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں نور مقدم کے معاملے کے اندر یہ جو ملزم ہے یہ بھی بڑا ایک بااثر شخص ہے، بڑا معروف بزنس مین کا بیٹا ہے، بہت بڑا اس کا جو ہے وہ ایک اسٹیچر ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ یہ بااثر شخص اس چیز پر اثر انداز ہو جائے گا اور کمپرومائز ہو جائے گا کوئی؟ آپ یہ نہیں دیکھتے کہ جو یہ اکیلا تو نہیں کر رہا ہوگا نا، اس کے پیچھے اس کی ماں، بہن، فیملی، چاچا، ماما سب اس چیز کو سپورٹ کر رہے ہوں گے نا، اس کو یہ نہیں کہہ رہے ہوں گے کہ بھائی تم نے یہ کیا ہے، یو شوڈ بی پنشڈ فار اٹ، دے ول بی سپورٹنگ اٹ، اس کو نکالنے کی اس سے کوشش کر رہے ہوں گے۔ اس کے اگر اب تو خیر ایوری ویئر جس تھراپی ورک جو جس انسٹیٹیوشن کے ساتھ یہ منسلک تھا وہاں پہ یہ لوگوں کا کیا علاج اور تھراپی بھی کر رہا تھا، پلس وہ رجسٹرڈ تھی کہ نہیں تھی، بہت ساری اس میں ایک when it comes to آپ کے جو آپ کا لا ہے اس کی بھی تو بہت ساری دھجیاں ہی اڑ رہی تھی۔ ایسی صورتحال میں ماریا ایز فیمیل چیزیں آپ خود کو کتنا محفوظ تصور کرتی ہیں، خود کو کتنا سیف فیل کرتی ہیں؟ نہیں کرتے، بالکل نہیں کرتے، بالکل محفوظ نہیں کرتے، اور بائی چانس آپ بچ رہے ہوتے۔ I mean جس ملک کے اندر آپ رات کو ریڈ لائٹ پہ نہ کھڑا ہونا چاہیں، you know it's not breaking the law کہ جی میں ریڈ لائٹ کراس کرنا چاہتی ہوں اپنی بہت بڑی گاڑی میں، اس کا تعلق نہیں ہے چھوٹی یا بڑی، اس کا یہ تعلق ہے کہ آپ ریڈ لائٹ پہ رات کو کھڑے بھی نہیں ہونا چاہتے، آپ اپنے ہی ملک میں اتنا خوف زدہ ہیں کہ آپ کو نہیں پتا کہ کیا ہوگا۔ سو یہ جو انسیکیورٹی ہے یہ تو آپ کی اسٹیٹ کا حصہ ہے، تو آپ کے گھر کا بھی حصہ ہے، آپ محفوظ ہی نہیں ہیں، آپ اپنے پیار کرنے والوں سے محفوظ نہیں۔ رائٹ، بالکل ٹھیک ماریا، بالکل آپ نے جو بات کی۔ خدیجہ ویری لاسٹ ورڈ فرام یور سائیڈ، یہ جو آپ کے ساتھ والا معاملہ ہے، ٹھیک ہے ہم تو امید کرتے ہیں کہ یہ جو کیسز ہے اپنے منطقی انجام تک پہنچے اور کوئی بھی بااثر شخصیات جو ہیں وہ اس طرح کے کیسز پہ انفلوئنس نہ ہوں اور جس نے جرم کیا ہے وہ اپنے انجام کو پہنچے۔ یہ جو آپ کا کیس ہے جس میں 3.5 سال میں مجرم باہر آ گیا، آپ کوئی اپیل کریں گے اس کے حوالے سے؟ کوئی ارادہ رکھتی ہے؟ شارٹ آنسر دیجیے گا۔ دیکھیں مجھے ابھی اس کے بارے میں انفارمیشن ہے نہیں، بیکاز مجھے پتہ ہی نہیں ہے، مجھے سمن ہی نہیں کیا گیا، می بینگ دا وکٹم جس نے کیس پورا فائٹ کیا تھا اس کو علم ہی نہیں آیا، اس کے علم میں میڈیا سے آیا کہ جی وہ رہا ہو گیا، تو جب تک مجھے پتہ ہی نہیں چلے گا کس بیسس پہ ہوا ہے، کہ کیا ریمیشن ملی ہے، کس بیس پہ ملی ہے، میں اس پہ کچھ کہہ نہیں سکتی، لیکن امید رکھتی ہوں کہ ہمارے ملک میں اسٹیٹ جو ہماری محافظ بنتی ہے، جس کے خلاف کیس جو ان کے خلاف کیس کرتی ہے، وہ کوئی ایکشن لے گی اور مجھے ٹائملی نوٹیفائی کرے گی کہ یہ ہم نے کیا ہے اور یہ آرڈر ہوا ہے، کس بیسس پہ ہوا ہے، وہ بھی مجھے پتا چلے تاکہ اس کے اوپر جو بھی ہو سکتا ہے وہ ہوئے۔ ٹھیک ہے طاہر عالم صاحب، آپ نے ایک بات کہی تھی کہ شہر کی جو آبادی جب بڑھتی ہے، اسلام آباد از ایکسپینڈنگ، اس طرح کے واقعات اب اسلام آباد سے جو ہے وہ سرفیس ہونا شروع ہو گئے ہیں، اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے طاہر صاحب؟ کیونکہ یہ تو اسلام آباد بڑا سیف سٹی سمجھا جاتا تھا، کرائم یہاں پہ ہو رہے ہیں، مرڈرز یہاں پہ ہو رہے ہیں، اس کو کیسے روک سکتے ہیں؟ جی آبادی کو شاید ہم نہ روک سکیں، اور اسلام آباد میں جو لوگ نئے نئے مائگریٹ ہو رہے ہیں ان کو بھی روکنا جو کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہوگا، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم تمام لوگوں کو رجسٹرڈ کریں، ہمیں پتہ ہو کہ کون شخص کہاں سے آ رہا ہے، اس کا پرانا ماضی کیا ہے، اور ہمیں نادرا کے ڈیٹا بیس کے ساتھ ہر شخص کا ریکارڈ، اس کا کرمنل ریکارڈ بھی ساتھ لگانا ہوگا۔ اس کے علاوہ اس قسم کے کرائم کو ختم کرنے کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب خاص طور پر خواتین کے ساتھ ابتدائی سٹیج پر کوئی زیادتی ہوتی ہے، چاہے اس کا باپ کرتا ہے، بھائی کرتا ہے یا شوہر کرتا ہے، تو اس کی کمپلینٹ اور اسے شروع میں ہی سزا ملنی چاہیے۔ تیسرے جو ہے اس قسم کے واقعات جو ہیں وہ قابل راضی نامہ یعنی کمپرومائز کا جو کنسپٹ ہے قانون سے وہ ختم کرنا ہوگا۔ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کون سے واقعات جو ہیں مزید ہم کریں تاکہ رائٹ سر، بہت شکریہ، ویری رائٹ سر، بہت شکریہ طاہر عالم صاحب، آپ کا بہت شکریہ، خدیجہ صدیقی آپ کا بہت شکریہ، شاہ وقار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا بہت شکریہ، اور ماریہ واسطے صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ فرید ریز کو اجازت دیجیے۔